शहबाज गिल को दोबारा पुलिस के हवाले कर दिया गया है। जेल हुकाम की जानिब से शहबाज गिल की मेडिकल रिपोर्ट जो है वो भी सामने आई है, उसमें तशद्दुद साबित हुआ है। उसकी क्या तफसीलात हैं वो आपको बताऊंगा। खान साहब की 3 दिन के लिए राहदारी जमानत मंजूर की गई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से। दूसरी तरफ मुल्क भर से लोग इस वक्त बनी गाला पहुंच रहे हैं। बनी गाला वो क्यों पहुंच रहे हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स है, वो भी आपको बताऊंगा। कल से हमारे बहुत सारे दोस्त ये खबरें दे रहे थे कि इमरान खान साहब बनी गाला से भाग गए और वो फरार हो गए, लेकिन क्या इस वक्त खान साहब बनी गाला में मौजूद हैं या नहीं मौजूद, या कल रात को वो वहां पे मौजूद थे या नहीं मौजूद थे, उस हवाले से भी बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो आपके साथ शेयर करूंगा। सहाफी जमील फारूकी को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। आजकल पाकिस्तान में या तो तशद्दुद की खबरें या किसी सहाफी की गिरफ्तारी की खबरें आ रही होती हैं। ये सारी डिटेल्स हैं जो आज की इस वीडियो के अंदर आपके साथ शेयर करूंगा। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैंने आपको बताया, खबरों का जिक्र किया जिनके हवाले से आपके साथ तफसीलात शेयर करूंगा। सबसे पहली खबर जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं वो डॉक्टर शहबाज गिल साहब के हवाले से है। उनको दोबारा 2 दिन के लिए पुलिस के हवाले कर दिया गया है। आपको पता है कि शहबाज गिल साहब ये इल्जाम लगाते हैं कि मुबैना तौर पे उनके खिलाफ पुलिस कस्टडी के अंदर नारवा सलूक किया गया, उनके ऊपर तशद्दुद किया गया। उन्होंने इस हवाले से जो अपना बयान वगैरह भी दिया है, इसमें भी वो ये इल्जाम लगाते हैं कि जब उनको गिरफ्तार किया गया उसके बाद वहां से उनके जब ले जाया गया तो उनकी आंखों के ऊपर पट्टी बांध दी गई, उनको मुख्तलिफ जगह पे ले जाया गया, उनके ऊपर तशद्दुद किया गया, उनके कपड़े उतार दिए गए। और जिन लोगों ने उनके ऊपर तशद्दुद किया उन्होंने कहा कि हमने आपकी वीडियो वगैरह भी बनाई है। तो काफी इस हवाले से वो इल्जामात लगाते हैं, जिसकी वजह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी कहा था कि आईजी साहब इंक्वायरी करें। वो इंक्वायरी भी चल रही है, उसकी रिपोर्ट भी आ जाएगी सामने। लेकिन दूसरी तरफ जो अडयाला जेल है, जहां पे पुलिस कस्टडी के बाद फिर उनको ले जाया गया, जब अदालत ने कहा कि जनाब अब हमने मजीद रिमांड नहीं देना, अब आप इनको जुडिशल रिमांड पे भेज दें, जेल भेज दें, तो जब वो जेल गए तो वहां पे उनकी, जिसे आप कह सकते हैं, चेकिंग हुई, एक तरह से मेडिकल हुआ। उसकी जो रिपोर्ट है अब वो सामने आ चुकी है और वो पूरी रिपोर्ट जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी जमा करवाई है और फैसल फरीद चौधरी साहब ने भी अदालत के सामने रखी। उसके अंदर बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं। एक तो ये आप देख सकते हैं कि कौन सा कैदी जेल में आया या जेल के अस्पताल में आया, बड़ी डिटेल रिपोर्ट है। और उस रिपोर्ट के साथ जो वहां के डॉक्टर साहब हैं, डॉक्टर गालिबन डॉक्टर नुमानुल हक, उनका एफिडेविट भी साथ है कि ये जो रिपोर्ट है, मैं बिल्कुल हल्फिया कहता हूं कि ये बिल्कुल दुरुस्त रिपोर्ट है। तो वो रिपोर्ट भी साथ उनका एफिडेविट भी वहां पे जमा करवाया गया। अच्छा, अब ये जो मेडिकल रिपोर्ट है डॉक्टर शहबाज गिल की अडयाला जेल की, इसमें यह कहा गया है कि जनाब उनके ऊपर तशद्दुद हुआ है। इसलिए कि जो रिपोर्ट है उसको अगर आप देखें, उसको पढ़ें, तो उसमें बताया जाता है कि जो उनका कमर का बायां हिस्सा है पिछली साइड पे, वहां पे निशानात हैं, जिसे आप कहते हैं यार नील पड़ गया, ठीक है, या इंग्लिश में ब्रूज कहते हैं कि जी नील पड़ गया, यार यहाँ पे कुछ चोट लगी है तो नील पड़ गया। उन्होंने कहा जी उस तरह के नील हैं, ब्रूजेस हैं, और वो है जनाब 6 सेंटीमीटर, ठीक है, एक जो है वो 4 सेंटीमीटर का है, 6.5 का है एक, और एक 4.05 का है, ठीक है। ये उनकी राइट साइड पे है, एक है, और एक लेफ्ट साइड पे है। उसके अलावा 4 सेंटीमीटर का जो ब्रूज है वो बैक ऑफ लेफ्ट हैंड, उनके जो 4 सेंटीमीटर का एक ब्रूज उनके जो बायां हाथ है उसके पीछे भी है, अगेन जिसको आप नील भी कहते हैं। अच्छा, 3 जो नील या ब्रूजेस या जख्म के निशानात जो हैं वो उनके कूल्हे के ऊपर, दाएं कूल्हे के ऊपर हैं, और उनकी अगर आप मेजरमेंट्स लें तो एक 6, एक 4 और एक 3 सेंटीमीटर का है। अच्छा, ये बहुत सारे जो निशानात इसमें बताए गए हैं और इसके अंदर जो तफसील है, ये जो मैंने तस्वीरें देखी हैं उन तस्वीरों में भी ये निशानात मैं देख सकता हूं, जो मुझे तस्वीरें दी गई, जो मैंने तस्वीरें देखी हैं। लेकिन अगेन मैं ये कहता हूं कि अभी इल्जामात हैं, तहकीकात होंगी तो चीजें सामने आएंगी। पर एनीवे ये मैं बताना जरूरी समझता हूं कि जो मैंने तस्वीरें देखी हैं उसमें भी इस किस्म के निशानात हैं। अच्छा, 2 जो ब्रूजेस हैं वो उनके बाएं कूल्हे के ऊपर हैं, एक 4 और एक 6 सेंटीमीटर का ये निशान है। तो अब ये जो डॉक्टर साहब की रिपोर्ट है, जो अडयाला जेल के डॉक्टर की रिपोर्ट है, उसके मुताबिक तो डॉक्टर शहबाज गिल साहब के ऊपर तशद्दुद हुआ है और उनका भी यही मौकिफ है, उनका भी ये इल्जाम है कि इस्लामाबाद पुलिस की कस्टडी में मेरे ऊपर तशद्दुद किया गया। लेकिन इस सब के बावजूद आज दोबारा शहबाज गिल को
उसी पुलिस के हवाले कर दिया गया जिनके हवाले से ये इल्ज़ाम है कि उनकी कस्टडी में मुबैना तौर पे डॉक्टर साहब के ऊपर तशद्दुद हुआ। वहाँ पे आज शहबाज गिल साहब ने ये भी कहा कि मुझ पे दबाव डाला जा रहा है, इमरान खान के खिलाफ बयान लेने की कोशिश की जा रही है, और अगर मेरा कोई लिखा हुआ बयान भी सामने आ जाए तो उसको मेरा आत्मी बयान ना समझा जाए, क्योंकि ये मुझसे दबाव डाल के ये बयान लिया जाएगा। ये उन्होंने अदालत के अंदर भी कहा। उसके अलावा डॉक्टर जो बाबर अवान है, उन्होंने भी वहाँ पे दलाइल दिए। उन्होंने भी कहा कि यहाँ पे इस्लामाबाद की अदालतों में जो कुछ भी होता है पूरे मुल्क में उसकी आवाज़ आती है, लोग देखते हैं, तो बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आइन और कानून के मुताबिक कोई फैसला किया जाए। जो इतने दिन से तो रखा हुआ था उसको रिमांड पे, क्या आप उससे लेना चाहते हैं, क्या निकलवाना चाहते हैं 2 दिन में, और क्या कुछ आप हासिल करना चाहते हैं। पर एनीवे उनको दोबारा रिमांड पे दे दिया गया। उसके बाद जनाब एक और जो इम्पोर्टेंट खबर है कि वो है खान साहब की जमानत के हवाले से। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया पीटीआई की वकला ने, और खान साहब को प्रोटेक्टिव बेल दी गई है जनाब 3 दिन की। उनकी जमानत कबल गिरफ्तारी नहीं दी गई उनको, ये 3 दिन की राहदारी जमानत है। अब उनको पेश होना पड़ेगा, वो जो अदालत है दहशतगर्दी की अदालत, उसमें उनको पेश होना पड़ेगा। वहां पे जाके वो मजीद ले सकते हैं अपनी जमानत, या जो भी रिलीफ होगा वो वहां से उनको मिलेगा। लेकिन जिस किस्म का ये मुकदमा दर्ज किया गया उसके ऊपर बहुत ज्यादा तनकीद हो रही है। दुनिया भर से इस तरह की खबरें आ रही हैं कि इसके ऊपर तनकीद की जा रही है, बैनुल अक़वामी इदारों को टैग किया जा रहा है। बल्कि हम न्यूज़ ने तो रिपोर्ट किया कि प्रोफेसर नोम चॉम्स्की जो हैं, वो एक आपको पता है इंसानी हकूक के हवाले से उनका एक नाम है, पूरी दुनिया में उनको लोग सुनते हैं, पढ़ते हैं, उनकी बहुत सारी बुक्स हैं। तो उन्होंने भी जनाब कोई खत वगैरह लिखा है हमारे चीफ जस्टिस को कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो इंसानी हकूक के हवाले से सूरत हाल है उस पर। तो एनीवे ये सूरत हाल है जनाब कि खान साहब की बेल तो हुई है 3 दिन की प्रोटेक्टिव बेल, लेकिन अवाम बनी गाला पहुंच रही है, रात भर वहां पे अवाम रही। और जिस तरीके से हमने देखा कि लोग अपने 4-4 महीने के, 2-2 महीने के, 10-10 महीने के बच्चों को उठा के माएँ वहां पे ले आई, बनी गाला के बाहर वो खड़े हो गए, उन्होंने कहा कि आए और आप गिरफ्तार कर लें। लेकिन इस सारे मौके के ऊपर जब ये मुकदमे की खबर सामने आई, गिरफ्तारी की खबर सामने आई, तो हमारे कुछ सहाफी दोस्तों ने, कुछ बड़े बाखबर लोगों ने खबरें देने शुरू कर दी कि खान साहब तो बनी गाला में ही नहीं है, वो तो बनी गाला से भाग गए हैं, वो फ्ली कर दिया उन्होंने। मतलब आई डू नॉट अंडरस्टैंड कि जब खान साहब कहीं पे भी होंगे तो उसको पता करवाना कितना मुश्किल है, इसलिए कि खान साहब कोई हमारी तरह कोई एक गाड़ी पे या किसी टैक्सी पे या साइकिल पे या मोटरसाइकिल पे तो कहीं नहीं जाते ना। उनका पूरा काफिला जब वो आया बनी गाला, सब ने देखा खान साहब आए बनी गाला, उसके बाद वो जब निकले होंगे तब भी देखा होगा, अगर पिंडी में कहीं पे होंगे तब भी देखा होगा। हुकूमत के पास सारी खुफिया एजेंसियां भी हैं, वो भी बता सकती हैं। पर एनीवे ये तासुर कायम करने की कोशिश की गई कि खान साहब वहां पे भाग गए हैं से भाग गए हैं। एक पिक्चर कोई रात को भी रिलीज हुई, लेकिन एक पिक्चर सुबह चौधरी परवेज अलाई साहब की, फिर जो बनी गाला में मोनस अलाई साहब के साथ खान साहब से मुलाकात हुई, फिर बनी गाला में परवेज अलाई साहब ने एक टीवी चैनल को इंटरव्यू भी दिया। उससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कल से जो खबरें रात से उड़ाई जा रही थी, और वो दोस्त हमारे उड़ा रहे थे कि खान साहब भाग गए हैं, इधर चले गए उधर चले गए, वो ब्रेकिंग इस किस्म की न्यूज चल रही थी। पर अच्छी वो सारी खबरें तो सच साबित हुई या गलत साबित हुई, ये तस्वीर आप सामने देख सकते हैं। इस तस्वीर के अंदाजा आप लगा सकते हैं इस तस्वीर को देख के कि क्या है सच्चाई क्या है। लेकिन एक बड़ी कंफर्म खबर मैंने भी आपको देनी है। वो जो खबर है ना, वो 100% मैं कह सकता हूं कंफर्म है, आप मुझे चैलेंज कर दें इस खबर के ऊपर, ठीक है। और वो खबर है जनाब ये कि जो भी लोग ये खबरें दे रहे थे ना कि खान साहब रात को बनी गाला से भाग गए, उन्होंने महसूस भी नहीं करना। आप नोट कर लें, उन्होंने महसूस भी नहीं करना। वो आज से ही बल्कि उसी वक्त से दोबारा वो उसी तरह ब्रेकिंग न्यूज और मोतबर खबरें देने और बाखबर जराए से खबरें देने का सिलसिला उसी तरीके से जारी रखेंगे। ये मेरी कंफर्म न्यूज है। इसको आप गलत साबित कर दें तो मैं फिर जो आप मर्जी आप कहेंगे मैं मान लूंगा, लेकिन मैं आपको कंफर्म ये खबर दे रहा हूं कि जिन दोस्तों ने ये खबर दी थी वो अब बगैर महसूस किए हुए दोबारा उसी तरह आपको खबरें देते हुए नजर आएंगे, मीडिया पे भी, सोशल मीडिया पे भी, हर जगह पे। तो ये अच्छी बात है, रेजिलियंट लोग हैं ये लोग, महसूस नहीं करते हैं, खबर देनी होती है और दोबारा देंगे कि खान साहब अब ये हो गया तो अब हो गया। एनीवे ये तो बनी गाला की सिचुएशन है, वहां पे लोग पहुंच रहे हैं मुल्क भर से, और एक तरह से वहां पे जो माहौल है वो आपको नजर आ रहा है, क्योंकि हुकूमत ने ये पक्का फैसला कर लिया है कि खान साहब को पकड़ना है, हर सूरत में इनको दबाना है, हर सूरत में इनको क्रश करना है। और जो इस वक्त माहौल मुल्क के अंदर बन चुका है ना,
انپریسیڈنٹڈ ہے. ہم نے اس قسم کا ماحول نہیں دیکھا کہ پاکستان کے اندر کہ کبھی اس طرح کا ماحول ہو کہ آئے روز صحافی ادھر بھاگ رہے ہوں, صحافی ادھر بےچارے ان کو ہتکڑیاں لگی ہوں, ملک چھوڑ کے بھاگے ہوں. اور اب ایک اور جو سونے پہ سہاگا ہوا ہے, سونے پہ سہاگا جناب یہ ہوا ہے کہ صحافی جمیل فاروقی صاحب کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے. ڈان نیوز نے بھی اس کو رپورٹ کیا, دیگر جگہوں پہ بھی رپورٹ ہوا, اور کچھ اسکرین شاٹس ہم نے دیکھے مختلف صحافیوں نے شیئر کیے, سوشل میڈیا کے اوپر شیئر ہوئے, جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسلام آباد پولیس نے اس حوالے سے ٹویٹ کی, لیکن بعد میں وہ ٹویٹ ان کے اکاؤنٹ سے ڈیلیٹ کر دی گئی. آئی ڈونٹ نو کہ وہ کیوں ڈیلیٹ کی گئی. اس میں بتایا گیا کہ جناب ایک یوٹیوبر کو گرفتار کیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ صرف یہاں پہ نہیں, ریڈیو پاکستان نے بھی اس کو رپورٹ کیا کہ جناب ایک بندے کو گرفتار کیا گیا ہے. اس میں سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ جمیل فاروقی کو اریسٹ کر لیا گیا ہے کراچی میں. یہ ریڈیو پاکستان نے بھی کیا, اور ریڈیو پاکستان نے بھی اپنی خبر میں یہ لکھا ہے کہ ایک اسلام آباد پولیس کی جانب سے ایک جو سٹیٹمنٹ جاری کی گئی ہے اس میں کہا گیا ہے کہ غلط طور پہ اسلام آباد پولیس کے اوپر الزام لگایا گیا ایک ویڈیو ولاگ کے اندر کہ پولیس کی کسٹڈی میں جنسی اور جسمانی تشدد کیا گیا ہے شہباز گل کے اوپر. تو یہ ریڈیو پاکستان نے بھی رپورٹ کیا, اور اسی طرح کی ایک ٹویٹ بھی تھی اسلام آباد پولیس کی جس میں کہا گیا تھا کہ ان کو گرفتار کیا گیا, لیکن وہ ٹویٹ بعد میں مل نہیں رہی ہے, وہ ٹویٹ ڈیلیٹ کر دی گئی غالباً. اس میں یہ لکھا تھا کہ یوٹیوبر جمیل فاروقی کراچی میں گرفتار. یہ جو مبینہ ٹویٹ ہے اسلام آباد پولیس کی, یہ مختلف جگہوں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں, سوشل میڈیا پہ ہر دوسرا بندہ اس کو شیئر کر رہا ہے, لوگوں نے اسکرین شاٹس وغیرہ اس کی لے لی تھی. اچھا, جمیل فاروقی کے خلاف اسلام آباد کیپٹل پولیس پر جھوٹے الزامات لگانے کا مقدمہ 701/22 تھانہ رمنا میں درج ہے. ملزم نے اپنے ویلاگ میں اسلام آباد کیپٹل پولیس پر جھوٹا الزام لگایا تھا. ملزم شہباز شبیر پر پولیس نے جسمانی اور جنسی تشدد کیا ہے. یہ ایگزیکٹ وہی چیز ہے جو ریڈیو پاکستان نے رپورٹ کی ہے, جو انہوں نے انگلش میں اپنے اس میں لکھا ہے. تو اب جمیل فاروقی کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں کہ اس کا 3 روزہ ریمانڈ بھی دے دیا گیا ہے کراچی سے. اور اس کے حوالے سے جو بہت سارے دوست اس طرح رپورٹ کر رہے ہیں, جی یوٹیوبر, اب ہوتا یہ ہے کہ کسی بھی معاملے کی سنگینی کو کم کرنے کے لیے نا تو اس میں تضییق کا عمل ڈال دیا جاتا ہے. دیکھیں, بات یہ ہے کہ اگر کوئی بھی پولیس کے اوپر الزام لگائے تو میرے خیال میں وہ قطعاً درست نہیں ہے. کسی کے اوپر بھی آپ الزام لگائیں تو اس کی تحقیقات ہوتی ہیں. جس طرح شہباز گل صاحب نے ایک الزام لگایا مبینہ تشدد کا, اس کی تحقیقات ہو رہی ہیں. اسی طرح اگر کسی صحافی نے کوئی الزام لگایا ہے, لیکن اگر الزام لگانے کے اوپر پولیس اتنی سینسٹیو ہے, اسلام آباد پولیس اتنی سینسٹیو ہے, یہ حکومت اتنی سینسٹیو ہے کہ جس قسم کے پولیس کے ٹویٹر ہینڈل سے بھی بیانات جاری کیے جا رہے ہیں گزشتہ چند روز کے دوران, آپ نے دیکھا کہ یہاں تک پولیس نے کہا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کے بیان کا رد عمل, ٹھیک ہے, انپریسیڈنٹڈ ہے نا. ایسا ہم نے نہیں دیکھا کہ صدر مسلم لیگ نون کے بیان کا رد عمل پولیس دے رہی ہے یا وابڈا دے رہی ہے, تو یا کوئی اور محکمہ دے رہا ہے, یا JUIF کے سربراہ کے بیان کا کوئی رد عمل دے رہا ہے. یہ انپریسیڈنٹڈ ہے, یہ چیز ہم نے نہیں دیکھی پہلے. اب اس طرح کا اگر یہ ہے, پولیس یہ سمجھتی ہے کہ ہم پہ جھوٹا الزام لگایا گیا تشدد کا, اور ہم اس صحافی کو گرفتار کریں گے, اور اس صحافی کی گرفتاری کو ٹریولائز کرنے کے لیے یوٹیوبر کا ورڈ یوز کر رہے ہیں ہمارے بہت سارے صحافی دوست بھی. آلدو کہ ڈان کی نیوز میں کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ ایک بندہ بول ٹی وی کے اوپر اینکر ہے, صحافی ہے, وہ آپ کے سامنے ہے. باقی آپ اس سے اختلاف کر سکتے ہیں, اس سے آپ اتفاق کر سکتے ہیں. ہوا یہ کہ حالیہ عرصے میں جو میڈیا پہ بھی پابندیاں لگی, صحافیوں کے خلاف بھی جو کچھ بھی ہوا نا, تو بہت سارے صحافی دوست وہ پہلے اس طرح کرتے ہیں, وہ 4 اس کی برائیاں گنواتے ہیں بندے کی, پھر اس کے بعد کہتے ہیں یار ایسا نہیں ہونا چاہیے, یا اس چینل کی 15 برائیاں گنواتے ہیں, پھر کہتے ہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں, پھر آپ ٹریولائز کر رہے ہیں نا. آپ نے پہلے چارج شیٹ بھی پیش کر دی, پھر کہتے ہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے. سمپل سی بات ہے کہ کسی کو بات کرنے کے اوپر, کیا پاکستان اب نارتھ کوریا بن گیا کہ آپ اس کو گرفتار کر لیں گے؟ کوئی بھی بندہ ہو, عمران ریاض ہو, شہباز گل ہو, جمیل فاروقی ہو, اور پھر جس قسم کے سلوک کی خبریں آ رہی ہیں, کیا وہ آئین اور قانون کے مطابق ہیں؟ کیا اس طرح دہشت گردی کے مقدمے ہونے چاہیے جس طرح خان صاحب کے اوپر دہشت گردی کا مقدمہ کر دیا گیا؟ اس حوالے سے بھی مختلف جو لائرز ہیں ان کی آراء بھی سامنے آ رہی ہے کہ یہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی خلاف ورزی ہے. پر اینی وے, یہ سب کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے, انپریسیڈنٹڈ ہے. کہ جو میں بات آپ سے کر رہا تھا کہ اگر اسلام آباد پولیس کے اوپر الزام لگانا اور اتنا سنگین ایک چیز ہے, تو یقیناً اداروں کی ریپوٹیشن ہوتی ہے, اور اداروں کے اوپر بھی جو لوگ تنقید کرتے ہیں نا, میں ہمیشہ آپ کو کہتا ہوں
کہ اس میں بھی آپ تھوڑا سا خیال رکھا کریں. دیکھیں اسی اسلام آباد پولیس کے لوگ جو ہیں نا شہادتیں بھی دیتے ہیں, یہ ناکوں پہ کھڑے ہوتے ہیں تو ہمارے گھر محفوظ ہوتے ہیں. ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ ایک واقعے کے ہو کے تو پوری پولیس کے پیچھے چڑھ جائیں. ہاں وہ جو واقعہ ہے اس کو آپ ضرور تنقید کریں, تنقید تعمیری بھی ہوگی, تنقید بہتر الفاظ میں بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, بہت سارے اسلام آباد پولیس کے جو اقدامات ہیں وہ ادارے کو متنازع بنا رہے ہیں, اور یہ ڈنکے کی چوٹ پہ ہر کوئی کہہ رہا ہے, مختلف لوگ یہ کہہ رہے ہیں, لیکن ہر چیز کے حیود اور قیود ہوتے ہیں. آپ نے اس کے بیچ میں رہتے ہوئے سب کچھ کرنا ہوتا ہے. پورے ادارے کو آپ ڈیمونائز نہ کریں, ادارہ بڑا اچھا کام بھی کرتا ہے, شہادتیں بھی اس کے لوگ دیتے ہیں. اور ہم نے بھی دیکھا کہ جب ہم جمعے کی نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں تو باہر اسلام آباد پولیس والا کھڑا ہوتا ہے, جب ہم عید کی نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں تو باہر اسلام آباد پولیس والا کھڑا ہوتا ہے, جب ہم محرم کے جلوس میں ہوتے ہیں تو سامنے اسلام آباد پولیس والے ہوتے ہیں. تو آپ پورے ادارے کو اگر اس طرح کرتے ہیں تو پھر اس کا بھی اثر پڑتا ہے, وہ بھی دیکھنا چاہیے ہمیں. لیکن جو میں پہلے اصل بات کر رہا تھا, شروع جو میں نے کی تھی کہ اسلام آباد پولیس کے اوپر الزام لگا, پولیس نے کہا کہ جناب ہم پہ جھوٹا الزام لگایا تو ہم صحافی / یوٹیوبر جمیل فاروقی کو گرفتار کر لیں گے. اس کے اوپر جناب یہ مقدمہ بن گیا ہے, اس مقدمے کی دفعات وغیرہ بھی جو ہیں وہ آپ نے دیکھی ہوں گی. اینی تو اگر الزام لگانے کے اوپر اس طرح گرفتار کرتے ہیں تو 14 اگست کو حکومتی اتحادی محسن داور صاحب نے الزام لگایا کہ پاک فوج نے بلا اشتعال نہتے شہریوں کے اوپر بلا جواز فائرنگ کی ہے اور وہاں پہ نہتے شہریوں کو مارا ہے, اور یہ آئے روز اس طرح کے کام کرتے ہیں کیونکہ ان کے خلاف کوئی قانونی کارروائی نہیں ہوتی. تو کیا ہمارے فوج کی کوئی عزت نہیں ہے؟ ان کے اوپر جو اس طرح کا الزام لگایا تو کیا کسی ادارے نے کوئی رپورٹ کی؟ کیا اسلام آباد پولیس نے اس کے اوپر کوئی رپورٹ کی؟ میں قطعاً یہاں پہ یہ نہیں کہہ رہا کہ جا کے آپ محسن داور صاحب کو یا کسی اور کو گرفتار کر لیں. میں صرف آئرنی آپ کو بتا رہا ہوں, میں یہ ہپوکریسی آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم کس دور میں رہ رہے ہیں کہ جہاں پہ آپ عوام کی ذہانت کی توہین کس طرح کر رہے ہیں. آپ عوام کے جو ذہن ہے نا, آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ان میں بھوسا بھرا, عوام سمجھتی نہیں. آپ کس دور میں رہ رہے ہیں کہ آپ ایک طرف کہیں کہ پولیس کے اوپر الزام لگا تشدد کا تو ہم نے اس صحافی کو گرفتار کر لیا, دوسری طرف عوام کے قتل کا نہتے شہریوں کا الزام لگ رہا ہے پاک فوج کے اوپر اور یہ حکومت خاموش ہے, اس پہ کوئی اسلام آباد پولیس نے مقدمہ نہیں کیا. ٹھیک ہے, تو یہ کہنے کا مقصد ہے کہ جب اس طرح کی چیزیں ہوں گی تو پھر لوگ تنقید بھی کریں گے, اور باقی اداروں کے حوالے سے جو اس وقت لوگ حکومت میں ہیں ان کے بیانات, پولیس سے لے کے چیف کمشنر سے لے کے JIT سے لے کے عدلیہ سے لے کے ججوں سے لے کے ہر کسی کے خلاف جس قسم کے الزامات ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں. اینی وے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اس حوالے سے جو مزید ڈیٹیلز ہوں گی میری کوشش ہوگی کہ جلدی آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں, اس لیے کہ ڈیولپنگ سٹوریز ہیں بہت ساری اور بہت کچھ ہو رہا ہے بیک گراؤنڈ کے اندر, بہت سارے منصوبے بن رہے ہیں, بہت ساری پلاننگ ہو رہی ہے, اور اس کا بنیادی مقصد یہی ہے کہ عمران خان کو کرش کرنا ہے, PTI کو کرش کرنا ہے. کیونکہ کل جو کراچی میں ہوا میرے خیال میں وہ عبرت ناک شکست ہے. آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ ان کے سب کے ووٹ ملا کے بھی PTI کے ووٹ جو ہیں کتنا فرق ہے. وہ ساتھ بلکہ یہ لبیک والے کو بھی ملا لیتے یہ ساری جماعتیں تو پھر بھی یہ نہ جیت سکتے. تو اس سے آپ اندازہ لگا دیں کہ اس وقت PTI کدھر ہے اور یہ باقی سارے لوگ کدھر ہیں, اور یہ کراچی کے اندر جس طرح انہوں نے عبرت ناک شکست دی ہے. لیکن جو ان کو شکست ہوگی ان کے رویے اور سخت ہوتے جائیں گے, کیونکہ سیاسی طور پہ یہ مقابلہ نہیں کر پا رہے. اس وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. امید ہے کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو سو مچ.